پیارے بچوں، عزیز ساتھیوں، دوستوں، آج ہم پڑھیں گے نسیم اردو کا 5 حروفوں والے الفاظ. 5 حروفوں والے الفاظ پڑھیں گے. آئیے بہت تیزی کے ساتھ سبق کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیم بے رے یہ ری اور لام ساکن. جبریل، ٹھیک ہے. جیم بے جب رے یہ ری اور لام ساکن. جبریل ہم ایسے پڑھیں گے، جیم بے رے یہ لام جبریل، ٹھیک ہے. فا ر شین تاہا فرشتہ. فا ر شین رشتے تا فرشتہ. انسان، الف نون ان، سین الف سا اور نون ساکن. انسان. جبرائیل، جیم بے رے یہ ری اور لام ساکن. جبرائیل کیا ہے؟ جبرائیل. اور یہ الف یہ کاف. ایک فرشتہ جو اوپر پڑا آپ نے، فا ری فے رے فا ریشن رشتے تا فرشتہ. کاف الف کا، نون الف نا اور میم ساکن. فرشتہ کا نام ہے کیا؟ جبرائیل ایک فرشتہ کا نام ہے. ٹھیک. فرشتے، یہاں فرشتہ فرشتہ، یہاں شین تے یہ ہے فرشتے. فا رے شین رشتہ یہ تے فرشتے. نون واو نو را یہ ری نوری ہے یہ نون گنہ ہیں. فرشتے نوری ہیں. اور یہ دیکھیے دال واو زے خے دو زخ سینی سے. بے چے واو بچو دو زخ سے بچو، یہ ہے سینی سے. دو زخ سے بچو. الف چے ہے یہ الف چے چے ہے یہ. چے اور ہے ملتا ہے تو چھا ہوتا ہے، تو الف چے اور چے ہے یہ چھ. اچھے. الف نون ان، سین الف سا اور نون. انسان. کاف یا کی. اچھے انسان کی. سین بے سب، عین ز از زے تے زت عزت. اچھے انسان کی سب عزت. کاف رے کر، تے یہ تے کرتے، ہا یہ نون گنہ ہے. اچھے انسان کی سب عزت کرتے ہیں. یہاں دے دال رے دارا خیتے خط. درخت. درخت کیا ہے؟ لیکن ہم پڑھیں گے دال رے در، دیال زبردہ رے خے رخ، کیونکہ دال کو الگ پڑھیں گے. رے خے میں ملائیں گے، رے خے رخ تے ساکن. درخت، ٹھیک ہے. کچھ لوگ درخت پڑھتے ہیں، کوئی کچھ پڑھتا ہے، لیکن یہاں ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ دال زبردہ رے خے رخ تے ساکن. درخت. عین زر ای بے الف با دال تے دت عبادت. جیم نون جن نون تے جنت جنت. نون الف نا فے رے فر میم الف ما نون ساکن. نافرمان. نون جے نیش نلشا نشا. نون جب نا یہ الف نون گنہ یا. نافرمان نشانیاں. نون یہ نے اور کاف ساکن نیک. درخت عبادت
जन्नत नाफरमान, निशानियाँ नेक। आगे चलते हैं। दाल रे खेते, दरख्त वही ऊपर वाला जो पढ़े थे। ना पूजो, नून है ना, पे वाव पू, जीम वाव पेश जू, दरख्त ना पूजो, बिल्कुल दुरुस्त। दरख्त ना पूजो। खे पेशकू दाल लेदा, खुदा काफिए की, खुदा की इबादत, अंजर ई बे अली बा दाल तेजबत, खुदा की इबादत, काफ जबर का रेवाओ पेश रो, खुदा की इबादत करो। सीन व सूर जिम जबर रज, सूरज अलिफ वाव रे और, सूरज और, चे अलिफ चा नून दाल चाँद, चे अलिफ चा और नून दाल ये चाँद, ये क्या है, और चाँद, सूरज और चाँद। खिफिशकू दालिल्दा, खुदा काफिर की, सूरज और चाँद खुदा की। नून जबरना शीन अलिशा, नशा नून जबरना या अलिफ नून गुन्ना या, है ये नून गुन्ना है। चाँद खुदा की निशानियाँ हैं। यहाँ देखें, सूरज और चाँद खुदा की निशानियाँ हैं। अब यहाँ खुदा के पिछू दालिदा, खुदा काफ़ी के, नून नेक अफसा के नेक, खुदा के नेक। बेनून दालिए दे, बंदे, बेनून डालिए दे, बेनून डालिए दे, बंदे, खुदा के नेक बंदे। जीम नून जन नून तयनत, जन्नत, खुदा के नेक बंदे जन्नत। मीम ये नून गुन्ना में, खुदा के नेक बंदे जन्नत में। रा हा ये नून गुन्ना है, रहें गाफिर गे, रहेंगे, खुदा के नेक बंदे जन्नत में रहेंगे। नून अलिफ ना फेरे फर, ना फर, मीम अलिफ मा नून साकिन, ना फर मान, लाम और लोग गाफ साकिन लोग, ना फरमान लोग। दाल व दो ज़े ज़ख, दो ज़ख, मीम ये में और नून गुन्ना में। ठीक है, ये नून गुन्ना की नाक में आवाज़ आती है, ध्यान रहे। मीम ये में, डाल अलिफ डाल, अम ये ले डाले, दो ज़ख में डाले। जीम अलिफ जा, हमजा ये जर ए, नून गुन्ना ए, जा ए गाफ ये जर गे। ना फरमान लोग दोज़ख में डाले जाएंगे। डाल ले, जीम अलिफ जा, हमजा ये जे ए गाफी जरगे, नाफरमान लोग दोज़ख में डाले जाएंगे। एक बार और देख लें। जिब्रील फरिश्ता इंसान, जिब्रील एक फरिश्ता का नाम है, फरिश्ते नूरी हैं, दोज़ख से बचो, अच्छे इंसान की सब इज़्ज़त करते हैं, दरख्त इबादत जन्नत, नाफरमान निशानियाँ नेक। दरख्त ना पूजो, खुदा की इबादत करो। सूरज और चाँद खुदा की निशानियाँ हैं, खुदा के नेक बंदे जन्नत में रहेंगे, नाफरमान लोग दोज़ख में डाले जाएंगे। अज़ीज़ बच्चे और बच्चियाँ, ये नसीम उर्दू बहुत ही इजी है, आपके लिए थोड़ा थोड़ा ज़्यादा इसलिए दे रहा हूँ कि आप बहुत तेज़ी के साथ पढ़ रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। आपके कमेंट्स, लाइक्स, व्यूज़ को देख करके पता ये चलता है कि आप बहुत मेहनत से पढ़ रहे हैं। रज़ा उर्दू एंड अरबी तालीम से जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए बहुत ही इजी ये पढ़ने का आसान तरीका हो गया। जब चाहें जैसे चाहें पढ़ें और पढ़ करके अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाएं और सारे
جو بھی ہیں پڑھنے والے بچے اور بچیاں، ان کو اللہ تعالیٰ ان کے حافظے کو مضبوط فرمائے اور ان بچوں کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے۔ لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔